अस्सलाम वालेकुम। आज हम तीसरी नज़म बरसात की बहारें के अशार की तशरीह करेंगे। बरसात की बहारें नज़ीर अकबर आबादी की लिखी गई नज़म है। नज़ीर अकबर आबादी 1735 में पैदा हुए और 1830 में आपकी वफ़ात हुई। असल नाम वली मोहम्मद था। नज़ीर तखल्लुस इस्तेमाल करते थे। आप पैदा दिल्ली में हुए थे, लेकिन उम्र का ज़्यादा अरसा अकबर आबाद में गुजारने की वजह से आप अपने नाम के साथ अकबर आबादी लिखते थे। आपकी जो शुरू की ज़िंदगी है उसके बारे में इतना कोई ज़्यादा मालूमात कहीं से मिलती नहीं है। इतना पता चलता है कि आपको बहुत सारी ज़बानें, हिंदुस्तान की तकरीबन काफ़ी सारी ज़बानें आपको आती थी, जिनमें अरबी, फ़ारसी, हिंदी, इन तमाम ज़बानों पर आपको अबूर हासिल था। नज़ीर अकबर आबादी को अवामी शायर कहा जाता था। अवामी शायर कहने की एक बहुत बड़ी वजह है, और वजह यह है कि उन्होंने हमेशा अपनी शायरी में ये जो आम माशरती मसाइल हैं या आम आदमी है, इसको अपनी शायरी का मौजू बनाया। जैसा कि उन्होंने मेलों के बारे में लिखा, मुख्तलिफ मजहबी त्यौहारों के बारे में लिखा, समाजी रसूम के बारे में लिखा। उसके बाद वो हालात हादरा में जो कुछ देखते थे उस पर लिखते थे। साथ ही उन्होंने अवामुन नास को अपना मौजू बनाया। गरीब और मुफलिस लोगों के जो मसाइल थे उनको सामने ले आए। यहाँ तक कि उन्होंने जानवरों, साथ में फलों और सब्जियों का तज़किरा भी जा बजा किया है। इसी वजह से उनको अवामी शायर कहते थे। दूसरी बात यह है कि उनकी एक और खासियत भी थी, और वो खासियत ये थी कि वो हर ख़ास व आम के साथ घुल मिल जाया करते थे। उनके जितने ताल्लुकात मुसलमानों से थे, उतने ही ताल्लुकात उनके हिंदुओं से भी थे। वो मुसलमानों के त्यौहारों में भी शरीक होते थे, हिंदुओं के त्यौहारों में भी शरीक होते थे। यानी कि वो उनके नज़दीक ये जो गरीब अवाम है, यही उनका सासा था, यही सब कुछ था। इन पर वो ज़्यादा इनके साथ घुल मिल जाते थे, और उनकी लिखाई का जो महवर है वो भी यही था। अगर हम नज़ीर की तसानीफ़ की बात करें तो एक तो यही जो हमारी आज की नज़म है ये उनकी तसानीफ़ में शामिल है। इसके अलावा और भी कुछ नज़में हैं जो इसी हवाले से हैं। सो नज़ीर का तारुफ़ अगर हम करें तो नज़ीर के तारुफ़ में इतना तारुफ़ उनका हमारे जो है ना इम्तिहानी नुक्ता नज़र उतना तारुफ़ उस हिसाब से बनता है। अच्छा जी, अब हम आते हैं इस नज़म के मरकज़ी ख़याल की जानिब। मरकज़ी ख़याल पिछली दो नज़मों में मैंने नहीं लिखा था, लेकिन अब यहाँ पे आपकी सहूलत के लिए लिख दिया है, क्योंकि ये एक जैसे अल्फाज हैं, शायद कहने में आप लोगों को पूरी तरह से समझ ना आए। अगर एक मरतबा यहाँ आप देख लें, इसी को भी कॉपी कर लें, तो ये सारा का सारा यही मरकज़ी ख़याल है। इसके मरकज़ी ख़याल में यानी जिन चीज़ों पर शायर बात करता है वो यही है: सब्ज़ों की लहलहाहट, बूंदों की झमझमाहट, बादलों की मस्तियाँ, बारिशों की झड़ियाँ, पानी की जलथल, बागों में हलचल, भीगते आंगन, सरसब्ज चमन, काली घटाएं, ठंडी हवाएं, चहचहाते परिंदे, ये सारे के सारे कुदरत खुदाबंदी का मुंह बोलता सबूत है। लेकिन ये सारे काम कब होते हैं? जब बरसात का मौसम आता है, बरसात जब शुरू होती है। हमारे पाकिस्तान में 4 मौसम तो आपको पता है: गर्मी, सर्दी, बहार और खिज़ां। इसके साथ साथ एक मौसम बरसात भी था। जब ये मौसम शुरू होता था, बरसात का मौसम, तो बारिशें ही बारिशें होती थी, और इतनी बारिशें होती थी कि हर तरफ पानी पानी, जल थल सारा एक हो जाता था। इसी वजह से शायर ने यहाँ पे बरसात को मौजू बनाया है अपना। आजकल जिस तरीके से मौसमियाती तब्दीलियाँ रूनुमा हो रही हैं, उस मौसमियाती तब्दीलियों के ज़्यादा में हमारा ये बरसात का मौसम भी आ गया है। पहले तो ये था कि सर्दियों में अक्सर जब ये बारिशें होती थी, जिसको हम अपनी ज़बान में झड़ी कहते थे, ये बारिशें मुतवातर हफ्ता 10 दिन लगातार लगी रहती थी, और लोग काफ़ी मुश्किलात का शिकार भी हो जाते थे। जहाँ पे रहमत बनती थी, वहाँ पे बाज़ औक़ात ज़हमत भी बन जाती थी, बाज़ जगहों पर बाज़ लोगों के लिए। बहरहाल इसका मरकज़ी ख़याल ये सारा का सारा, इसमें पूरी नज़म से सारी चीज़ें बयान की गई हैं। ये मरकज़ी ख़याल यहाँ पे ख़त्म होता है। अब हम आते हैं अशार की तशरीह की जानिब। अच्छा जी, इसकी तशरीह करने से पहले एक बात, और ये बहुत ज़रूरी बात है, ये मैं आपको लाजमी बताना चाहूँगा कि एक लाइन मिसरा कहलाती है। यानी कि जब आप कोई एक लाइन लिखते हैं वो क्या होती है? मिसरा होती है।
दो मिसरे यानी कि दो लाइनें मिलकर एक शेर मुकम्मल करती हैं। जब 4 मिसरे मिल जाते हैं तो वो बंद कहलाते हैं, और जब 5 मिसरे इकट्ठे होते हैं तो वो मुखम्मस कहलाते हैं, और 6 मिसरे जब इकट्ठे होते हैं तो उसको मुसद्दस कहा जाता है। जैसा कि आप मुसद्दस हाली के नाम से वाकिफ़ हैं, तो वो क्या थी, वो भी इसी तरीके से लिखी हुई थी कि हर जो उसका था वो बांध जो था वो 6 उस पर मिसरों पर मुश्तमिल था। तो इसको देखते हुए आपको यकीनन आइडिया हो चुका होगा कि ये कौन सी किस्म है, सिर्फ की कौन सी किस्म है। ये लाजमी बात है, एक मिसरा, दूसरा मिसरा, तीसरा मिसरा, चौथा मिसरा और 5वां मिसरा, जब ये 5 मिसरे बन रहे हैं तो ये क्या कहला रहा है, ये है मुखम्मस। ठीक हो गया, ये क्या कहलाएगी, ये कहलाएगी मुखम्मस। अब हम इसकी तशरीह की तरफ आते हैं। ये पहला बंद है इसमें क्या क्या, बरसात की बहारें, सब्जों की लहलहाहट, बागात की बहारें, बूंदों की झमझमाहट, कतरात की बहारें, हर बात के तमाशे, हर घात की बहारें, क्या क्या मची हैं यारो बरसात की बहारें। इस बंद में शायर ने बरसात की बहारों की मंजर कशी इंतहाई दिलकश अंदाज में की है, और वो कहते हैं कि हर तरफ बरसात की बहारों की धूम मची हुई है। हवा चलने की वजह से सब्जा हर तरफ लहलहा रहा है, और जब हवा चलती है और उस हवा में जब सब्जा ऐसे लहलहाता है, हिलता है, तो एक अजीब सा खूबसूरत बल्कि इंतहाई दिलकश मंजर, दिल को लुभा देने वाला, दिल को भाने वाला मंजर दिखाई देता है। साथ ही वो कहते हैं कि इसी बरसात की वजह से, क्योंकि जब बारिश आती है पत्ते जो होते हैं, पत्ते धुल जाते हैं, उन पर पड़ी गर्द जो है वो खत्म हो जाती है और पत्ते बिल्कुल सब से नजर आते हैं, यानी इंतहाई खूबसूरत लगते हैं। तो वो कहता है कि जब ये बारिश हुई है तो बागात इससे भी ज्यादा, यानी इस बारिश से मजीद ज्यादा खूबसूरत नजर आने लगे हैं। बूंदों की झमझमाहट, कतरात की बहारें, यानी इस बारिश की वजह से जो छोटे छोटे कतरे पत्तों पर पड़े हैं या सब्जे पर पड़े हैं वो मोती की मानद लगते हैं और इंतहाई खूबसूरत और दिलकश लगते हैं। और अब वो मुखातिब होते हैं, कहते हैं कि यारों का लफ्ज यहाँ पे उन्होंने यारों इस्तेमाल किया। इसका मतलब क्या है, यार का मतलब होता है दोस्त, लेकिन यहाँ पे वो आप सबसे यानी कि अपने तमाम कारीन से, पढ़ने वालों से मुखातिब है कि आप देखें कि बरसात के मौसम में कितना दिलकश और खूबसूरत नज़ारे, मुख्तलिफ नज़ारे आपको देखने को मिल रहे हैं। यानी इस पहले बांध, वैसे तो ये सारी की सारी नज़म जो है इसमें उन्होंने बरसात ही का हवाला देना है। अगर आप पहले शेर की बात, क्या कहते हैं, बांध की बात करें तो उन्होंने बरसात की खूबसूरती को इस पहले बांध में ही सारा का सारा समो दिया है। अब हम चलेंगे दूसरे बांध की जानिब। दूसरा बांध है, बादल हवा के ऊपर हो मस्त छा रहे हैं, झड़ियों की मस्तियों से धूमें मचा रहे हैं, पड़ते हैं पानी हर जा, जल थल बना रहे हैं, गुलजार भीगते हैं, सब्जे नहा रहे हैं, क्या क्या मची हैं यारो बरसात की बहारें। इस बंद में शायर ने क्या कहते हैं, फितरती मनाजिर की मंजर कशी इंतहाई एहसन अंदाज में की है। और वो कहते हैं क्योंकि बरसात के मौसम में आसमान पर हर वक्त बादल रहते ही रहते हैं, क्योंकि बारिश का कोई पता नहीं होता कि कब थम जाए, कब दोबारा बरसना शुरू कर दे। तो वो कहता है कि बादल आसमान के ऊपर हवाओं पर उड़ते रहते हैं और मस्ती में, अपनी मस्ती में मस्त रहते हैं। और चूंकि उन्होंने हर वक्त बारिश बरसानी होती है, इसलिए वो क्या करते हैं, धूमें मचाए रखते हैं आसमान पर, यानी कि मुसलसल आसमान पर रहते ही रहते हैं। और हवा में उड़ता हुआ बादल इंतहाई खूबसूरत और दिलकश मंजर पेश करता है। साथ ही वो कहते हैं कि पड़ते हैं पानी हर जा, जल थल बना रहे हैं। जल का मतलब होता है पानी या पानी का जखीरा जहाँ पे पानी जमा हो जाता है, और थल का मतलब होता है सहरा, रेगिस्तान या वैसे खुश्क जमीन। शायर इस जो मिसरा है इसमें कहता है कि जब मुसलसल बारिश बरसती रहती है, बरसात के मौसम में बारिश रुकने का नाम नहीं लेती, तो हर जानिब पानी का जखीरा जमा हो जाता है। गलियों में, मुख्तलिफ जगहों में पानी खड़ा हो जाता है, तो फिर जल और थल एक जैसे हो जाते हैं। बिल्कुल नहीं पता चलता कि ये पहले खुश्क जमीन थी, अब ये इसमें पानी इकट्ठा हो गया है, या पहले से ये यहाँ पे पानी इकट्ठा होता था, यानी कि जल थल एक हो जाता है। चौथा इसका मिसरा जो है वो कहते हैं कि गुलजार भीगते हैं, सब्जे नहा रहे हैं। यानी कि जब बारिश मुसलसल होती रहती है, तो जैसे हमने मरकजी ख्याल में भी बताया था कि जब मुसलसल बारिश होती है तो फिर क्या होता है,
پتے جب پتوں پر پانی پڑتا ہے اور وہ دھل جاتے ہیں، گرد ان کی ہٹ جاتی ہے تو وہ انتہائی خوبصورت دکھائی دیتے ہیں۔ تو شاعر اس مصرے میں بھی یہی کہتا ہے کہ گلزار بھیگتے، گلزار باغ کو کہتے ہیں کہ پانی کی وجہ سے گلزار بھیگ جاتے ہیں، انتہائی خوبصورت ہو جاتے ہیں، اور سبزہ جو ہوتا ہے وہ مزید دھل کے اور زیادہ نکھر جاتا ہے۔ پھر آخری مصرع ہے، کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں۔ یہ برسات کی بہاریں میں جتنے بھی بند پڑے ہیں، یہ کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں، ہر کیا کہتے ہیں بند کے اینڈ پہ آئے گا، اور یہ جو مصرع بار بار ریپیٹ ہوتا ہے، بار بار ریپیٹ ہوتا ہے، یہ ٹیپ کا مصرع کہلاتا ہے۔ اور یہ آپ کا سوال بھی آ سکتا ہے کہ ٹیپ کے مصرے سے کیا مراد ہے، تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ نظم میں بار بار استعمال ہونے والا مصرع ٹیپ کا مصرع کہلاتا ہے۔ یہ ہمارے دوسرے بند کی تشریح تھی۔ اب ہم آئیں گے تیسرے بند کی جانب۔ تیسرا بند ہے، ہر جا بچھا رہا ہے سبزہ ہرے بچھونے، قدرت کے بچھ رہے ہیں ہر جا ہرے بچھونے، جنگلوں میں ہو رہے ہیں پیدا ہرے بچھونے، بچھوا دیے ہیں حق نے کیا کیا ہرے بچھونے، کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں۔ اس پورے بند کا لب لباب ایک ہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ برسات کے موسم میں ہر طرف سبزہ ہی سبزہ ہوتا ہے۔ بچھونے کا مطلب ہوتا ہے بستر، اور حق یہاں پہ جو استعمال ہوا، حق کا مطلب ہوتا ہے رب باری تعالیٰ، اللہ کریم کی ذات۔ سو میں نے آپ کو بتایا کہ اس کا لب لباب ایک ہی ہے کہ برسات کے موسم میں ہر جانب سبزہ ہی سبزہ ہوتا ہے۔ اگر ہم اس پہلے مصرے کی بات کریں تو یہ کہتا ہے کہ ہر جا بچھا رہا ہے سبزہ ہرے بچھونے، یعنی کہ بارش کی وجہ سے ہر جانب سبزہ ہی سبزہ ہو گیا ہے، اگ گیا ہے، ایسا لگتا ہے کہ کوئی بستر لگا دیا گیا ہے، اس قدر وہ خوبصورت سبزہ دکھائی دیتا ہے۔ قدرت کے بچھ رہے ہیں ہر جا ہرے بچھونے، جا کہتے ہیں جگہ کو، تو شاعر یہاں پہ کہتا ہے کہ یہ تو اللہ تعالیٰ نے قدرتی بستر لگا دیے ہیں، یعنی سبزے کے قدرتی بستر لگ گئے ہیں، جنگلوں میں بھی ہر طرف سبزہ پھیل رہا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی اپنی قدرت ہے، کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں۔ سو اس کی تشریح اتنی تھی۔ ہمارا آج کا لیکچر اتنا ہی تھا۔ کل انشاءاللہ ہم اس نظم کے بقیہ جو دو اشعار ہیں، جو دو بند ہیں، ان کی تشریح کریں گے اور ساتھ میں کچھ مشق کریں گے۔ اللہ حافظ۔ چوتھے بند کی تشریح کریں گے۔ 3 بند کی تشریح ہم نے کر لی ہے۔ چونکہ یہ نظم ہے اور نظم کا عنوان ہے برسات کی بہاریں، تو یہاں ساری کی ساری باتیں جتنی بھی بتائی گئی ہیں یا شاعر نے کی ہیں، وہ ساری کی ساری برسات کے بارے میں، برسات کی خوبصورتی اور اس نظارے کے منظر کی دلکشی کی گئی ہے، لیکن ہر بند میں کچھ نہ کچھ نئی چیز ہے جس کے بارے میں یہاں پہ بتانا لازمی ہے۔ سو یہ بند ہے، سبزوں کی لہلہاہٹ کچھ ابر کی سیاہی، اور 4 ہی گھٹائیں سرخ اور سفید کاہی، سب بھیگتے ہیں گھر گھر لے ماہ تاب ماہی، یہ رنگ کون رنگے تیرے سوا الہی، کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں۔ اس بند میں کچھ مشکل الفاظ استعمال ہوئے ہیں، اس لیے میں نے لکھ دیے یہاں پہ۔ ابر کا مطلب ہوتا ہے بادل، کاہی کا مطلب ہوتا ہے ہلکا سبز رنگ کا، ماہ چاند، ماہی کہتے ہیں مچھلی کو، الہی ذات باری تعالیٰ یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات، لہلہاہٹ ہوا سے ہلنا، اور رنگ رنگنا کوئی رنگ چڑھانا۔ اب اگر ہم اس کی تشریح کی جانب آئیں تو بات اس میں بھی وہی ہے کہ شاید اس بند میں ابر کی سیاہی یعنی بادلوں اور گھٹاؤں کے سیاہ، سفید اور سرخ ہونے کی دلکشی کو ظاہر کرتا ہے، اور ساتھ یہ کہتا ہے کہ جب بارش ہوتی ہے تو سارے کا سارا جو سبزہ ہوتا ہے یہ بھی بھیگ جاتا ہے، غرض کے آسمان کے چاند اور زمین پر پانی میں رہنے والی مچھلی تک تمام کی تمام چیزیں بھیگ جاتی ہیں۔ جب آسمان پر بادل اور زمین پر سبزہ جب ہل رہا ہوتا ہے تو یہ منظر انتہائی دلکش معلوم ہوتا ہے، اور شاعر ساتھ میں چوتھے مصرے میں یہ بتاتا ہے کہ یہ کاریگری اللہ کی ذات کے علاوہ اور کسی کے دائرہ کار اور کسی کے اختیار میں نہیں۔ اب ہم آئیں گے 5ویں بند کی تشریح کی جانب۔ یہ 5واں اور آخری بند ہے، کیا کیا رکھے ہیں یا رب سامان تیری قدرت، بدلے ہے رنگ کیا کیا ہر آن تیری قدرت، سب مست ہو رہے ہیں پہچان تیری قدرت، تیتر پکارتے ہیں سبحان تیری قدرت، کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں۔ اس بند میں شاعر اللہ تعالیٰ کی ذات سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ یا اللہ، تیری قدرت نے
کہ تو نے دنیا میں کیا کیا اسباب پیدا کر دیے ہیں اور دنیا کو رونق بخشی ہے۔ برسات کے موسم میں جب بارش برستی ہے تو پل بھر میں دنیا کا نقشہ بدل کے رکھ دیتی ہے۔ یعنی جب ایک انتہا کی گرمی ہوتی ہے، آسمان پر بادل آتے ہیں، بارش شروع ہو جاتی ہے، تو کیا ہوتا ہے کہ پورے کا پورا وہ جو سین ہوتا ہے، سارا کا سارا سین منظر ہی تبدیل ہو جاتا ہے، وہ گرمی ٹھنڈ میں تبدیل ہو جاتی ہے، درختوں پر موجود گرد اور کیا زمین سے اٹھتی گرد یہ ساری کی ساری بیٹھ جاتی ہے اور دنیا کا نقشہ ہی یکدم تبدیل ہو جاتا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ نہ صرف انسان بلکہ چرند پرند تمام دوسرے جو جاندار ہیں وہ سارے کے سارے اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے گن گاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہیں، یہاں تک کہ تیتر سبحان تیری قدرت کہہ کر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہیں۔ یہ بند بلکہ پوری کی پوری یہ جو نظم ہے، یہ ایک تو ان کے عوام دوست یا عوامی شاعر ہونے کا ثبوت ہے، اور دوسرا یہ بھی بیان کرتی ہے کہ نذیر اکبر آبادی عوامی مسائل میں، اور دوسرے اس کے ساتھ ساتھ وہ جو آپ کو بتایا گیا تھا کہ فطرت کے زیادہ قریب ہے، فطرت پر زیادہ لکھتے ہیں، یہ اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اس تیسری جو ہماری ہے نظم، اس کی تشریح اتنی ہی ہے۔ اب ہم آتے ہیں مشق کی جانب۔ اچھا جی، اس مشق میں یہ 4 سوال جو میں نے یہاں پہ لکھ دیے ہیں، یہ 4 سوال بہت اہم ہیں۔ ایک سوال پہلا سوال پڑا ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس نظم جو ہے اس میں ہم قافیہ کون سے استعمال ہوئے ہیں، یا ہم قافیہ کی تعریف کریں تو ہم قافیہ یہ ہوتا ہے کہ ایک جیسی آواز والے الفاظ جن کے معنی ایک دوسرے سے مختلف ہوں لیکن ان کی آواز ایک جیسی ہو، ہم قافیہ آواز کہلاتے ہیں۔ جیسا کہ یہاں پر استعمال ہوا ہے بات، گھات، برسات، رات، اس ٹائپ کے جو فکرے ہوتے ہیں جن کی معنی مختلف ہوتے ہیں لیکن ان کا آواز ایک جیسی ہوتی ہے، وہ ہم قافیہ الفاظ کہلاتے ہیں۔ یہ سوال ہے کہ تیتر اللہ تعالیٰ کی عظمت کیسے بیان کرتے ہیں؟ آپ جواب دیں گے کہ تیتر سبحان تیری قدرت کہہ کر اللہ تعالیٰ کی عظمت بیان کرتے ہیں۔ دوسرا سوال ہے گلزار کے بھیگنے اور سبزہ کے نہانے سے کیا مراد ہے؟ اس کے جواب میں آپ لکھ سکتے ہیں کہ گلزار کے بھیگنے اور سبزہ کے نہانے سے مراد ہے کہ جب بارش ہوتی ہے تو درختوں اور سبزہ پر پڑی گرد دھل جاتی ہے، سبزہ پر پڑی گرد دھل جاتی ہے اور وہ نہایت ہی صاف اور شفاف ہو جاتے ہیں۔ یہ آنسر بھی دے سکتے ہیں، اور اگر آپ شروع میں گلزار کے بھیگنے اور سبزہ کے نہانا نہ لکھیں تو آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ اس سے مراد ہے کہ جب بارش ہوتی ہے تو درختوں اور سبزہ پر پڑی گرد دھل جاتی ہے اور وہ نہایت صاف اور شفاف ہو جاتے ہیں۔ تیسرا سوال ہے کہ قدرت کے بچھ رہے ہیں ہر جا ہرے بچھونے سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد ہر طرف سبزہ ہی سبزہ ہے۔ یہ آنسر بھی دے سکتے ہیں کہ اس سے مراد ہر طرف سبزہ ہی سبزہ ہے، یا پھر یہ سوال ہے کہ اس کا آنسر دیں کہ قدرت کے بچھ رہے ہیں ہر جا ہرے بچھونے سے مراد ہر طرف سبزہ ہی سبزہ ہے۔ سوال نمبر 4 ہے، اور اس کے بارے میں پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایسی نظم جس میں بار بار ایک ہی مصرع استعمال ہو وہ مصرع ٹیپ کا مصرع کہلاتا ہے۔ یہ بھی سوال کہ ٹیپ کا مصرع کیا ہوتا ہے کہ نظم کے ہر بات میں جو مصرع بار بار استعمال ہوتا ہے وہ ٹیپ کا مصرع کہلاتا ہے، جیسے کہ اس نظم میں کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں استعمال ہوا ہے۔ یہ ہماری تیسری نظم کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ اگلے انشاءاللہ لیکچر میں ہم چوتھی نظم علامہ اقبال کی نظم ہے، اس کی تشریح کریں گے۔